अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सुहेल अरशद। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या आपको क्रेडिट कार्ड लेने चाहिए। अगर लेने चाहिए तो उसका सही तरीका क्या है, जानिए इस वीडियो के अंदर। अब चलते हैं हम वीडियो की तफसील के अंदर। सबसे पहले क्रेडिट कार्ड के क्या हमें डिसएडवांटेज हैं, मतलब उसके क्या नुकसानात हैं। दूसरे नंबर पे मैं आपको बताऊंगा कि उसके क्या एडवांटेज हैं, हमें उसके क्या बेनिफिट्स हैं, क्या फ़ायदे हो सकते हैं। तीसरे नंबर पे मैं आपको इसमें बताऊंगा कि आप क्रेडिट कार्ड कैसे ले सकते हैं। तो ये तमाम तो इन्फॉर्मेशंस आपको मैं इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं डिसएडवांटेज की। जैसा कि हम एक क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं तो हम कहीं शॉपिंग पर चले जाते हैं, तो वहाँ पर हमें कोई अगर चीज़ परचेज़ करनी है तो हम देखते हैं कि हमारे पास पैसे नहीं हैं, लेकिन क्रेडिट कार्ड का देखकर हम कहते हैं कि हमारे पास पैसे हैं, लेकिन वो पैसे आपके पास नहीं हैं। अगर वो आप क्रेडिट कार्ड के पैसे इस्तेमाल करते हैं तो वो एक उधार होता है। मतलब आप सोचते हैं कि मैं किसी अपने फ्रेंड से उधार लेकर ये चीज़ परचेज़ कर लूँ, अगर मैं बैंक से लोन लेकर ये चीज़ परचेज़ कर लूँ, तो उसका मतलब ये होता है कि वो जो क्रेडिट कार्ड की अमाउंट होती है वो बेसिकली आपकी पॉकेट की अमाउंट नहीं है, वो एक बैंक की अमाउंट है। और उस अमाउंट को इस्तेमाल करने के लिए उसकी टर्म्स एंड कंडीशंस को पूरा करना बहुत ज़रूरी है। तो हम ये सोचते हैं कि ये भी पैसे हमारे हैं और फिर हम उसको ख़र्च कर लेते हैं, लेकिन इसके नुकसानात क्या होते हैं और इसको इस्तेमाल करने से हमें किन चीज़ों का, किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। जैसे कि आप अगर क्रेडिट कार्ड की अमाउंट को इस्तेमाल करते हैं और फिर उसको इस्तेमाल करने के बाद आप उसकी बिल, जैसा कि उसका बिल जनरेट होता है, फिर आप उसकी अमाउंट को फुली पे नहीं करते। जब आप उस बिल को पूरा पे नहीं करते हैं तो उस पे आप जानते हैं कि आपको कितना इंटरेस्ट रेट जो है वो चार्ज किया जाता है आपसे। जो क्रेडिट कार्ड कंपनीज़ हैं वो आपसे 35 से 40% साल का चार्ज करती है आपसे इंटरेस्ट रेट। अब जैसा कि एक मुझे 10,000 का बिल आया और मैंने 2,000 रुपये पे कर दिए और 8,000 रुपये पे नहीं किए। अब वो 8,000 पर मुझे इंटरेस्ट रेट लगेगा, फिर उसके ऊपर मज़ीद अमाउंट जो है वो मेरी बढ़ती जाएगी। अब इसमें मेरा जो बजट 10,000 का था, अब वो बजट 14,000 पर चले गया। मेरा बजट का सिस्टम वो जो है वो गलत हो गया। अब देखिए, हमने अपने बजट को ख़ुद ही जो है वो इसको अनबैलेंस कर लिया। तो इन चीज़ों को सोचना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए इसका ये डिसएडवांटेज है, क्योंकि जब हम क्रेडिट लिमिट को इस्तेमाल कर लेते हैं फिर उसको पूरा पे आउट नहीं कर पाते तो फिर उसके ऊपर इतना ज़्यादा इंटरेस्ट रेट हमें पड़ जाता है। तो ये था डिसएडवांटेज, और इससे बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और हमें बहुत से जो इस अमाउंट को थोड़ा थोड़ा करके ये कंपनी की अमाउंट बहुत ज़्यादा बन जाती है, फिर उसके बाद हम उसको पे आउट नहीं कर पाते। तो ये था जो डिसएडवांटेज जो कि मैंने आपको बताया। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, इसमें एडवांटेज क्या है। अब इसके जो बेनिफिट हैं, इसके जो फ़ायदे हैं वो हमें इस तरह से होते हैं कि जैसा कि हम देखते हैं कि क्रेडिट कार्ड का जो बिल है वो महीने की 26 तारीख को जनरेट होता है और हम उसकी शॉपिंग जो है वो 27 तारीख को करते हैं। 27 तारीख को हमने कोई चीज़ परचेज़ कर ली, जैसे कि हमने 10,000 रुपये की शॉपिंग कर ली और हमें ये पता है कि 10,000 हमारे पास मौजूद हैं, लेकिन हमें किसी कंपनी से एडवांस में बिना किसी इंटरेस्ट के 10,000 रुपये मिल रहे हैं और वो हम अपनी इन्वेस्ट कर रहे हैं। अगर ये पैसा आप किसी अपने बिज़नेस में इन्वेस्ट कर देते हैं तो उससे आपको अर्निंग होती है, तो ये हमें इस पर बेनिफिट्स मिलते हैं, क्योंकि हमें ये पता है कि जो पैसे हम ले रहे हैं वो पैसे हमारे पास ऑलरेडी मौजूद हैं, हम उसको पे आउट कर सकते हैं। फिर जब बिल की लास्ट डेट आती है, ड्यू डेट जो होती है, उसके ऊपर हम पूरी अमाउंट को पे आउट कर देते हैं, तो इसके ऊपर हमसे बैंक कोई भी इंटरेस्ट नहीं लेता।
اور دوسرا اس کے اوپر بینیفٹ یہ ہوتا ہے کہ ہماری کریڈٹ ہسٹری جو ہے وہ بہت اچھی جنریٹ ہو رہی ہوتی ہے، کیونکہ جب ہم ریگولری بینک کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں، پھر ہم اسے ٹائم پر جو ہے وہ انسٹالمنٹ کو پے کر رہے ہیں، اس کے کوئی ڈیوز جو ہے وہ ہمارے اوپر پینڈنگ نہیں ہے، تو اس پہ ہماری کریڈٹ ہسٹری جو ہے وہ بہت اچھی جنریٹ ہو رہی ہوتی ہے۔ پھر کل کو جب ہم بینک کے ساتھ کوئی کام کرنا چاہتے ہیں، بینک سے کوئی لون لینا چاہتے ہیں، بینک سے کوئی کریڈٹ کارڈ بنانا چاہتے ہیں، تو بینک جب ہماری کریڈٹ ہسٹری کو چیک کرتا ہے، پھر اس کریڈٹ ہسٹری کو چیک کرنے کے بعد بینک ہمیں اچھی لمٹ جو ہے وہ پرووائڈ کر دیتا ہے، اور بنا کسی آبجیکشن کے اوپر ہمیں کارڈ پرووائڈ کر دیا جاتا ہے۔ یہ ہمیں جو ہے اس کے اوپر بینیفٹس مل جاتا ہے۔ تو اگر آپ کریڈٹ کارڈ کو اس طریقے سے اس کو مینیج کر کر استعمال کرتے ہیں تو اس کے ہمیں بہت سے بینیفٹس جو ہیں وہ ملتے ہیں۔ جیسے کہ آپ پوری اماؤنٹ پے کرتے ہیں، پے کرنے کے بعد آپ کو کریڈٹ کارڈ کمپنی کچھ پوائنٹس دیتی ہے، کچھ کمپنیز آپ کو کیش بیک دیتی ہیں۔ تو جو پوائنٹس آپ کو پرووائڈ کیے جاتے ہیں، ان پوائنٹس کے تھرو وہ آپ کو ایک لسٹ پرووائڈ کرتے ہیں کہ آپ الیکٹرانک کی چیز یا پھر آپ اس کو پیٹرول ڈلوانے میں یوٹیلائز کر سکتے ہیں، بل پے کرنے پہ کر سکتے ہیں، مطلب آپ کے پوائنٹس کہاں کہاں استعمال ہو سکتے ہیں وہ بھی آپ کو جو ہے وہ لسٹ پرووائڈ کر دی جاتی ہے۔ تو یہ ایک بینیفٹ ہے کہ ہمیں فری میں پوائنٹس مل رہے ہیں، ہم ان کی لمٹ کو یوٹیلائز کر رہے ہیں اور فل پیمنٹ کر رہے ہیں۔ تو فل پیمنٹ تو کر رہے ہیں لیکن اس کے ساتھ بہت سے جو بینیفٹس ہیں وہ بھی استعمال کر رہے ہیں۔ تو اگر تو آپ اس طریقے سے کریڈٹ کارڈ کو استعمال کریں گے تو آپ کو بہت زیادہ بینیفٹس جو ہیں وہ اس میں ہوں گے اور بہت سے ایڈوانٹیج بھی آپ کو اس کے اندر ملیں گے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے تیسرے پوائنٹ کی طرف۔ تو تیسرے پوائنٹس میں آپ کو بتاؤں گا کہ کریڈٹ کارڈ آپ کس طریقے سے بنا سکتے ہیں۔ جنرلی اس کے اندر ایسا ہوتا ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کوئی جاب نہیں کر رہے ہیں، آپ کے پاس کوئی بزنس نہیں ہے، آپ اسٹوڈنٹ ہیں، آپ پھر بھی کریڈٹ کارڈ کو بنانا چاہتے ہیں، تو اس کو بنانے کا طریقہ کار کیا ہے؟ اگر تو آپ کے فادر، آپ کے برادرز کوئی کام کرتے ہیں، کوئی جابس کرتے ہیں، پھر وہ کریڈٹ کارڈ استعمال کر رہے ہیں، تو اس بہاف کے اوپر آپ کو سپلیمنٹری کریڈٹ کارڈ بھی پرووائڈ کیا جاتا ہے۔ آپ جو ہے اس پر بھی جو ہے اس کی لمٹ لے سکتے ہیں، کریڈٹ کارڈ کو استعمال کر سکتے ہیں اور اس کے یہ بینیفٹس کو جو ہے وہ یوٹیلائز کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ خود کوئی جاب کر رہے ہیں، آپ کا کوئی سورس آف فنڈ ہے، آپ پرائیویٹ، گورنمنٹ یا کوئی آپ بزنس اپنا کر رہے ہیں، تو آپ کو اس کی سٹیٹمنٹ، اپنی سیلری سلپ اور یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ بینک کو پرووائڈ کرنی ہے۔ جب آپ بینک کو پرووائڈ کریں گے تو بینک آپ کو ایک لمٹ اسائن کرے گا، پھر اس لمٹ کو آپ یوٹیلائز کر پائیں گے۔ تو اس طریقے سے جو کریڈٹ کارڈز کے ہمیں اگر کچھ نقصانات ہیں تو بہت سے فائدے بھی ہیں، اور اگر آپ اس کریڈٹ کارڈ کو استعمال کرنا چاہتے ہیں تو پلیز آپ اس کو مینیج کر کے استعمال کریں، اپنے بجٹ کے مطابق استعمال کریں تاکہ آپ کی کریڈٹ ہسٹری بھی اچھی بن سکے اور آپ اس سے فائدے بھی اٹھا سکیں۔ اگر آپ کی کریڈٹ ہسٹری اچھی نہیں بنتی ہے، اگر آپ کا لین دین ٹھیک نہیں ہوتا، آپ جو ہے اس پر لیٹ چارجز بھی اپنے اوپر لگواتے ہیں، آپ انٹرسٹ بھی پے کرتے ہیں اور اپنی کریڈٹ ہسٹری کو بھی غلط کرتے ہیں، تو پھر اس کے بعد آپ کو کوئی کمپنی کریڈٹ کارڈ بھی آفر نہیں کرے گی اور آپ کو کسی قسم کا کوئی لون جو ہے وہ بھی پرووائڈ نہیں کیا جائے گا۔ تو ان چیزوں کو آپ اپنی نظر میں رکھتے ہوئے کریڈٹ کارڈ کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیے گا تاکہ آپ کو اچھی ویڈیوز مل سکیں۔ اللہ حافظ۔